अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज हम मिर्ज़ा गालिब की जो गज़ल आपके लिए मुंतखब करके लाए हैं उसका पहला शेर है। हुस्न गमज़े की कशाकश से छुटा मेरे बाद, बारे आराम से हैं अहले जफ़ा मेरे बाद। गमज़ा कहते हैं, इसके जो लुग़वी माने हैं वो हैं आँखों का इशारा, मतलब कि महबूब की दिल फरेब अदाएं जिनसे वो आशिकों को और ज़्यादा अपना आशिक बना लेते हैं। और कशाकश कहते हैं खींचतान को। और अहले जफ़ा का मतलब होता है जालिम। यहाँ पर महबूब मुराद है उनकी इससे। तो वो ये कहते हैं कि मैं दुनिया से रुखसत हो गया, अब हुस्न यानी हसीनों के नाज़ो अदा के कमालात दिखाने का कोई मौका नहीं रहा। यानी हुस्न को गमज़े और नखरे के लिए जो कुछ एहतमाम करना पड़ता था, अब उसकी ज़रूरत ख़त्म हो गई। गमज़े के लिए अब खींचतान या कशाकश की ज़रूरत ही बाकी नहीं रही और उसे इस तमाम कोशिश से फुर्सत मिल गई। तो बारे कहते हैं मकाम शुक्र है कि महबूबों और हसीनों को आराम मिल गया, क्योंकि मेरे बाद नाज़ो अदा के जो जुल्म हैं उनको बढ़ाने वाला और कोई नज़र ही नहीं आता। तो शेर में ये काबिल गौर नुक्ता ये भी है कि गमज़े के लिए कोशिश से फरागत जो थी वो सिर्फ हसीनों तक महदूद नहीं रही, जिस पर गालिब खुद आशिक थे, बल्कि पूरे आलम हुस्न को इस कशाकश से निजात मिल गई और तमाम हसीनों को आराम हासिल हो गया। गोया हकीकी इश्क का हामिल महज एक शख्स था, उसका नाम गालिब था, और इसके सिवा किसी में मोहब्बत के ये जो तमाम लवाजिम होते हैं उनको पूरा करने की सलाहियत ही मौजूद नहीं थी। अब इसका अगला शेर देखते हैं कि मनसबे शेफ्तगी के कोई काबिल न रहा, हुई माजूली अंदाज़ो अदा मेरे बाद। इसमें कोई ख़ास मुश्किल लफ्ज़ तो है नहीं। मनसब आप जानते हैं कि कहते हैं कि किसी ओहदे को, और माजूली कहते हैं किसी को किसी ओहदे से हटा देने को। तो इस शेर में जो इससे पहले का शेर था उसका जो नया जो अंदाज है वो एक नए एक अच्छे अंदाज में दोहराया गया है। तो उसमें ये फरमाते हैं कि इश्क के जो लवाजिम होते हैं या वाजिबात होते हैं, अब उनको बजा लाने की कोई लायक ही नहीं रहा। ये सब कुछ मेरे साथ था और जब मैं ख़त्म हुआ तो ये सब भी ख़त्म हो गए, और नतीजा ये निकला कि नाज़ो अदा के लिए भी अपना हुक्म चलाने का कोई मौका बाकी नहीं रहा, और उनका काम भी ख़त्म हो गया। और जिस मनसब का काम ख़त्म हो जाए उसकी कोई ज़रूरत बाकी नहीं रहती। तो एक गालिब था जो ये इश्क के सारे फ़राइज़ अदा करता था, तो अब वो नहीं रहा तो हुस्न का पूरा हंगामा ही ख़त्म हो गया, अब की ज़रूरत ही बाकी नहीं रही। आइए अगला शेर देखते हैं। शमा बुझती है तो उसमें से धुआं उठता है, शोलाए इश्क स्याह पोश हुआ मेरे बाद। शोला इश्क तो आप जानते हैं कि किसे कहते हैं। असल में तो यहाँ पर जो शोला इश्क से जो मोहब्बत की आग से उनकी मुराद है। और ये बात भी सच है कि जब तक शम्मा जलती रहती है उसकी लो जो है, शोला जो है, उसका रंग सुर्ख होता है। और कहते हैं कि जब शोला इश्क ही नहीं रहा तो उसमें से धुआं निकलने लगा जो स्याह रंग का होता है, तो वो मेरे बाद काला हो गया। स्याह पोश कहते हैं काला लिबास पहनने वाले को या जो काले लिबास में हो।
سیاہ لباس، تو یہ عموماً غم کے وقت میں یہ لباس جو ہے یہ پہنا جاتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جب شمع بجھتی ہے تو اس میں سے دھوئیں کی لہر اٹھتی ہے، تو اس سے انہوں نے یہ نتیجہ نکالا کہ شمع کے بجھنے پر اس کے شعلے نے بھی سیاہ رنگ کا سوگواری کا یا ماتمی لباس پہن لیا۔ اور اسی طرح کہتے ہیں کہ جب میری زندگی کی شمع بجھی جو شعلہ عشق کا مرکز تھی، تو اس کے ماتم میں بھی شعلہ عشق نے سیاہ لباس ہی پسند کیا۔ ان کا مقصد یہ ہے کہ عشق کی حرارت اور رونق صرف میرے دم سے تھی، اور میری جو شمع حیات تھی اس سے جو یہ عشق کی جو محفل تھی اس میں روشنی کا سارا سامان تھا۔ تو میں دنیا سے رخصت ہو گیا تو اب خود عشق کے شعلے کو سوگ میں سیاہ لباس پہننے کی ضرورت پیش آ گئی۔ شمع کا جلنا بجھنا روزانہ لاکھوں آدمی دیکھتے ہیں، مگر ایسا مضمون تو صرف غالب ہی پیدا کر سکتے ہیں۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ان کا جو مشاہدہ تھا وہ کس قدر سچا اور کس قدر کہنا چاہیے کہ حقیقت کے قریب تھا۔ اگلا شعر ہے کہ خوں ہے دل خاک میں احوال بتاں پر، یعنی ان کے ناخن ہوئے محتاج حنا میرے بعد۔ احوال بتاں کہتے ہیں بتوں کا حال، یعنی محبوب جو ہوتے ہیں ان کا حال احوال، اور حنا کہتے ہیں مہندی کو۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک میں زندہ تھا تو حسینوں کو مہندی کا محتاج ہونے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، کیونکہ وہ میرے خون دل سے اپنے ناخن رنگ لیتے تھے اور اس سے وہ سرخ ہو جایا کرتے تھے۔ اب میں دنیا میں نہیں رہا تو انہیں مہندی کی ضرورت پیش آئی، تو یہ کیفیت دیکھ کر قبر میں میرا دل خون ہوا جاتا ہے کہ میرے ہوتے ہوئے انہیں کسی محتاجی کی ضرورت نہیں پیش آتی تھی۔ مطلب یہ ہے کہ جب میں زندہ تھا تو ظاہر ہے کہ میرے جو خون دل تھا اس میں اپنی انگلیاں وہ ڈبو لیا کرتے تھے حسین، اور انگلیاں ڈبونے کے بعد وہ سرخ ہو جایا کرتی تھی۔ تو اب میں مر گیا تو ان بیچاروں کو مہندی کی ضرورت پیش آنے لگی ہے، کیونکہ اب میرا دل نہیں رہا۔ اچھا، اس کا آخری شعر ہے، آئے ہے بے کسی عشق پہ رونا غالب، کس کے گھر جائے گا سیلاب بلا میرے بعد۔ بے کسی کہتے ہیں بے بسی کو، اور سیلاب بلا کہتے ہیں وہ سیلاب جو کہ سب کچھ تباہ و برباد کر کے ختم کر کے رہتے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ غالب جب تک میں زندہ ہوں میں عشق کے سیلاب بلا کو سنبھالے بیٹھا ہوں، لیکن جب میں مر جاؤں گا تو یہ سیلاب پتہ نہیں کس کے گھر کا رخ کرے گا، اور کوئی مجھے تو ایسا گھر نظر نہیں آتا جو اس کو سنبھال سکے۔ افسوس میرے بعد عشق اس قدر بے بس اور بے کس رہ جائے گا کہ اس کے تصور سے ہی مجھے بے اختیار رونا آتا ہے۔ تو مرزا غالب کی جو غزل ہے یہ ہے تو طویل، لیکن ہم نے اس میں سے چند منتخب اشعار کے معنی آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں۔ تو ہمیں امید ہے کہ اب چونکہ اس کے کچھ اشعار رہ گئے ہیں، تو آپ جب وہ باقی اشعار پڑھیں گے ان اشعار کے معنی اور اس کے جو ہم نے مطالب بیان کرنے کی کوشش کی ہے اس کی روشنی میں، تو آپ کو انشاءاللہ یہ پوری غزل بہت اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گی۔ تو آج کی محفل میں بس اتنا ہی۔ آپ سے انشاءاللہ غالب کی کسی اور غزل کے ساتھ کسی اور محفل میں پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ خدا حافظ۔
ہے.